बड़ा बेवकूफ़ पकड़ के लिया। और पता किया, पता चल गया कि हाँ यही बेवकूफ़ पकड़ के लाया। बादशाह बोला कि तुम ही सबसे बड़ा बेवकूफ़ हो। बोला जी समझा। तो बादशाह बोला कि ये तो बहुत अच्छी बात है, चलो हम तुमको इनाम देते हैं। बादशाह के गले में एक हीरे का हार था, वो खोला, उस शख्स को बेवकूफ़ को पहना दिया कि ये निशानी रखना, मैंने तुम्हें तोहफे में दिया है, इनाम दिया है कि तुम सबसे बड़ा बेवकूफ़ हो। बेवकूफ़ खुश हो गया, इनाम लिया, चला गया। कुछ दिनों के बाद बादशाह बीमार हो गया, बहुत सख्त तलील हो गया। लोग आने जाने लगे कि भाई बादशाह का आखिरी वक्त आ गया है। लोग तिमेदारी के लिए, इयादत के लिए लोग आने जाने लगे। वो बेवकूफ़ को भी पता चला, किसी ने कहा अगर ये हीरे का हार जिस बादशाह ने तुमको दिया है वो बीमार हो गया है, क्या तुम उसको देखने नहीं जाओगे? कहा कि जरूर जाएंगे। वो बेवकूफ़ भी आया, पास में आके खड़ा हो गया। तो बेवकूफ़ ने कहा कि पहचाने हमको? बोला हाँ तुम वही बेवकूफ़ न हो? बोला हाँ हम वही हैं। तो सुनने में आया कि आप जाने वाले हैं कहीं? बोला हाँ मेरा आखिरी वक्त है, अब इस दुनिया को छोड़कर उस दुनिया को जाने वाले हैं। बोला कौन दुनिया? बोला तेने समझ ले, ये मेरा आखिरी वक्त है। तो ये बेवकूफ़ ने कहा कि अच्छा आप यहाँ से चले जाइएगा। कहाँ जाइएगा? बोले वहाँ चले जाएंगे जहाँ से फिर लौट कर नहीं आने की इजाज़त नहीं है, वहाँ पर जाने के बाद फिर कोई लौट कर नहीं आता है। तो इस बेवकूफ़ ने कहा कि हुजूर आप वहाँ जाइएगा तो वहाँ पर आप अपने सिपाही नौकर चाकर को भेजे? बोला कि नहीं भेजे। बोला अच्छा यहाँ पलंग पे सोए हैं, कालीन बिछा हुआ है, आपने वहाँ पलंग भिजवाया? बोला नहीं भिजवाया। बोला अब यहाँ आपका महल है, आपने वहाँ महल बनवाया इसलिए कि आप वहाँ से जाने के बाद आपको आना नहीं है, तो आपने वहाँ महल बनवाया? बोला कि नहीं बाबू वहाँ महल नहीं बनवाया है। तो कुर्बान जाइए। वो बेवकूफ़ बोला कि आप कैसा राजा हैं, आप कैसा बादशाह हो? तो अपने गले से वो हार खोला, अब बादशाह को पहना दिया। बोला हम राजबी बब्बर का बेवकूफ़ तेज हमसे बड़ा बेवकूफ तो आप हैं। आपको पता है कि हमें जाना है, वो ऐसी दुनिया जाना है जहां से फिर लौट कर नहीं आना है। ना सिपाही का इंतजाम किया, ना घर का इंतजाम किया, ना बिछोने का इंतजाम किया। बादशाह ज़ारो कतार रोने लगा और कहा कि कौन कहता है कि तुम बेवकूफ हो? हकीकत में इस वक्त तुमसे भी बड़ा बेवकूफ तो हम। करो तुम इबादत सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। यहाँ पर किसी की बनी ना बनेगी, मिलेगी तो 2 गज ज़मीं ही मिलेगी। यहाँ पर किसी की बनी ना बनेगी, मिलेगी तो 2 गज ज़मीं ही मिलेगी। तो इंशाल्लाह वहां घर बनाएंगे। हाथ उठाए इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे कम से कम इस मजमे के अंदर में 5 आदमी चाहिए इंशाल्लाह। सारे लोगों ने हाथ उठाया है। और सुनो ये मेरी बात नहीं है, फरमाने मुस्तफा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मन बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहु बैतन फिल जन्नह। जिसने दुनिया में अल्लाह का घर बनाया अल्लाह उसके लिए जन्नत में आलीशान महल बनाएगा। और अल्लाह का वादा इन्ना वादा लहकुन, अल्लाह का वादा हक है, अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह का वादा पक्का है। अल्लाह जो वादा किया है इंशाअल्लाह वो जन्नत में महल देने का, जन्नत में अल्लाह घर देने का जो वादा किया है, आखिरत का दिन होगा और कयामत का दिन होगा। अल्लाह हिसाबो किताब फरमाकर उस घर की चाबी आपके हाथों में देगा कि जा दुनिया में तूने मेरा घर बनाया था, हम तुम्हारे लिए घर तैयार कर रखे हैं। दुनिया में तुमने मेरा घर बनाया था, हम यहाँ पर तुम्हारे लिए महल तैयार कर रखे हैं। तो मेरे भाई इतना बड़ा मजमा है, ये मस्जिद आपके सामने है, अल्लाह का घर है। और उसी अल्लाह का घर है जिस अल्लाह ने आपको दौलत से नवाजा है, जिस अल्लाह ने माल से नवाजा है, जिस अल्लाह ने खेत का मालिक बनाया, सोने चांदी का मालिक बनाया है। तो इंशाल्लाह 5 आदमी तैयार हो जाओ। उसके लिए इंशाल्लाह इस मजमे के अंदर 10 दुआ मांगी जाएगी। उसके लिए 10 दुआ मांगी जाएगी। है कोई पहला अल्लाह का शेर अपने माँ बाप की सालो सवाब की नीयत से। अच्छा इसमें दोहरा सवाब मिलेगा। अगर माँ बाप की सालो सवाब की नीयत से देते हैं तो जब तक इस धरती पर ये मस्जिद कायम रहेगी, अल्लाह क़यामत तक कब्र में आपके माँ बाप को सवाब अता फरमाता रहेगा। और अल्लाह ने जो आपसे वादा किया
دیا ہے جنت میں محل کا, اللہ وہ جنت میں محل آپ کو عطا فرما دے گا. ہے کوئی پہلا خوش نصیب نوجوان, کوئی مرد مجاہد, کوئی دین کا سپاہی, کوئی میدان جنگ کا غازی, کوئی خانے کعبہ کا حاجی, کوئی تاجر ہو, کوئی ماسٹر ہو, کوئی ڈاکٹر ہو, کوئی وکیل ہو, کوئی پروفیسر ہو, کوئی ماں کا کلیجے کا ٹکڑا بیٹا ہو, 10,000 روپے دینے والا ایک آدمی کوئی تیار ہو جائے. نقد ہے نقد دے دو, نقد نہیں تو انشاءاللہ نام لکھا دو اپنے ماں باپ کے نام پر. دیکھنا اس کا بدلہ اگر تم چاہتے ہو کہ ہمیں دنیا میں ملتا ہی ہے. اللہ کا قرآن کہتا ہے من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالھا. میرا اللہ کہتا ہے کہ تم میرے راستے میں 1 روپیہ خرچ کرو گے, ہم 1 کے بدلے 10 دیں گے. اور سنو اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جو اللہ کے راستے میں 1 روپیہ خرچ کرے گا اللہ 7 لاکھ روپے عطا فرمائے گا. بے شک کتنا عطا فرمائے گا بولیے؟ 1 روپیہ کا بدلہ کتنا دے گا اللہ؟ 7 لاکھ عطا فرمائے گا. قربان جائیے. ہے کوئی پہلا خوش نصیب نوجوان, ہے کوئی پہلا سخی انشاءاللہ 10,000 روپے دینے والا؟ ایک پہلا کوئی نوجوان تیار ہو جائیے, ہے جائے انشاءاللہ. اس کے لیے اس مجمع کے اندر میں 10 دعائیں مانگی جائے گی انشاءاللہ. یہ ہزاروں کا مجمع, یہ جمع غفیر اس کے لیے دعا کرے گا, اس کے بچوں کے لیے دعا کرے گا, اس کے اہل و عیال کے لیے دعا کرے گا انشاءاللہ. پہلا کوئی خوش نصیب نوجوان 10,000 روپے دینے والا ایک آدمی. یہ جوکی کی سرزمین ہے, یہ بڈینگا کی سرزمین ہے, ڈینگا چوک کی سرزمین ہے. اللہ اکبر کبیرہ, جہاں سخی لوگ رہتے ہیں, فیاض لوگ رہتے ہیں, دل والے لوگ رہتے ہیں. پہلا کوئی ماسٹر صاحب ہو, کوئی پروفیسر صاحب ہو, کوئی انجینئر صاحب ہو, کوئی ڈاکٹر صاحب ہو, پہلا کوئی آدمی تیار ہو جائے میرے بھائی. کوئی پارشد ہو, کوئی مکھیا ہو, کوئی سرپنچ ہو, ہے کوئی پہلا خوش نصیب نوجوان ایک آدمی کوئی تیار ہو بھائی 10,000 روپے دینے والا ایک آدمی کوئی تیار ہو. اتنا بڑا مجمع ہے, ایک سے پیسہ والا یہاں پر بیٹھا ہے, زمیندار یہاں پر بیٹھا ہے, دکان والے مکان والے الحمدللہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, بزنس والے, کھیت والے, سونا چاندی کے مالک یہاں پر بیٹھے ہیں. ایک کوئی آدمی, وہ اللہ جس اللہ نے مجھے مال والا بنایا, سونے چاندی کا مالک بنایا, اسی اللہ کا گھر ہے. آج اللہ کا گھر بنا دو, اللہ دنیا میں بھی گھر بنا دے گا, آخرت میں بھی گھر بنا دے گا. اللہ کا گھر کو آباد کرو, اللہ تیری زندگی کو آباد کر دے گا. اللہ کا گھر بنا دو, اللہ آخرت کا گھر بنا دے گا. کوئی پہلا نوجوان ہے بھائی کوئی پہلا سخی ہے انشاءاللہ. اتنا بڑا مجمع ہے, کوئی نہ کوئی تو تیار ہوگا انشاءاللہ. مجھے اللہ کی ذات کی امید ہے, اللہ کسی نہ کسی کو کھڑا کرے گا, اللہ کسی نہ کسی کو چنے گا انشاءاللہ. ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی تیار نہیں ہوگا, ضرور تیار ہوگا. میرا اللہ تیار کروائے گا. میرا اللہ جس کے دلوں کے اندر میں باتوں کو ڈالے گا, ٹھیک وہ بندہ کھڑا ہو جائے گا انشاءاللہ. مجھے اللہ کی ذات کی امید ہے. یہ دائیں سے لے کر بائیں تک, آگے سے لے کر بائیں تک, پیچھے تک اتنا بڑا مجمع ہے الحمدللہ. کئی ہزار لوگ یہاں پر بیٹھے ہوئے. کوئی خوش نصیب نوجوان پہلا کوئی آدمی تیار ہو بھائی 10,000 روپے دینے والا. کوئی بڑی رقم نہیں, ایک چھوٹی سی رقم ہے 10,000 روپے کی رقم. اللہ اکبر کبیرہ. آج کوئی میرے گھر میں حادثہ ہو جائے, ارریا پورنیہ ہاسپٹل کی نوبت, چکر کاٹنے کی نوبت آ جائے, یہ 10-20,000 روپے یوں ختم ہو جائیں گے, پتہ نہیں چلے گا. آج اللہ کے گھر میں گھر بنا دو, اللہ کا گھر بنا دو, یہ پیسہ اللہ کے بینک میں جمع ہو جائے گا, جس کا جزا میرا اللہ آخرت میں پہاڑ بنا کر, ذخیرہ پہاڑ, نیکیوں کا ذخیرہ بنا کر, پہاڑ بنا کر تیرے سامنے پیش کر دے گا. میرا اللہ کسی کا قرضہ نہیں رکھتا ہے, میرا اللہ کسی کا احسان نہیں رکھتا ہے. پہلے خوش نصیب نوجوان 10,000 روپے دینے والا ایک آدمی اور تیار ہو جائے میرے بھائی. پہلا آدمی تیار ہو جائے جس کا نام پہلے فہرست میں آ جائے کہ حضرت میرے طرف سے یہ 10,000 روپے مسجد کے اندر میں تعاون رہے گا الحمدللہ. ہے کوئی پہلا خوش نصیب نوجوان بھائی؟ اتنا بڑا مجمع ہے الحمدللہ. ابھی فرمائش بہت ہے, بھوجپوری کی فرمائش ہے, بھوجپوری سنانا ہے, بنگلہ بھی سنانا ہے انشاءاللہ. ہم سنانے کے لیے تیار ہیں. اے بابو بیٹھ جا بیٹا, بیٹھ جا, بیٹھ جا. ہے کوئی پہلا خوش نصیب نوجوان بھائی؟ کوئی میرا بھائی ہے, کوئی میرا دوست